हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। खुदावन के नाम की तारीफ, खुदावन के नाम की हम्द, खुदावन के नाम की प्रस्तिश, खुदावन के नाम की सिताइश, खुदावन का शुक्र। खुदावन भले हैं, खुदावन की शफकत अब्दी है, खुदावन का प्यार निराला है, खुदावन मेहरबान और कुदूस और पाक हैं। आप जलाली हैं, आप कह करने में धीमे हैं यीशु जी, आप शफकत और प्यार में गनी है मेरे मसीहा। मैं दिल की गहराइयों से इस खूबसूरत प्यार के लिए खुदावन जो आप हमसे हमेशा करते हैं, मैं आपका शुक्र करती हूँ। मैं आपका शुक्र करती हूँ हर एक नेमत के लिए, हर एक प्यार के लिए, हर एक जलाल के लिए, हर एक बरकत के लिए यीशु राजा जो आपने हमें दी हुई है। यीशु राजा खुदावन खास तौर पे आपकी खिदमत के लिए इल्तमास करती हूँ। खुदावन हम आपकी खिदमत में बढ़ना चाहते हैं यीशु राजा। प्यारे खुदावन इब्लीस के उस सारे नापाक मंसूबों पे खुदावन उसने जो हमारे खिलाफ खुदावन हमारे फेसबुक के खिलाफ, हमारी खिदमत के खिलाफ रखे, उनको सबको अपने लहू से खुदावन धो दीजिए। आपका पाक लहू मेरे बादशाह अजीब तरीके से हमारे साथ अपना काम करे, क्योंकि खुदावन आपका पाक लहू है जो हमें मदद देता है कि हम आपके पाक लहू की कुदरत से ही खुदावन हम सब कुछ प्यारी यीशु मसीह आपका जलाल खुदावन देख सकते हैं। हम आपका शुक्र करते हैं, हम आपका शुक्र करते हैं, हम आपका शुक्र करते हैं खुदावन, हम आपका शुक्र करते हैं खुदावन, आपके नाम की तारीफ करते हैं। और ये सब कुछ खुदावन यीशु और मसीह के जलाली मीठे कदूस नाम से मांगती और पा लेती हूँ। आमीन, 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 आमीन। गॉड ब्लेस यू। आमीन, हालेलुया। सिस्टर साइमा, मसीह यीशु में आपकी भी सलामती, खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। थैंक यू सो मच। और उसके बाद आप अपनी जो भी आपकी कमिटमेंट है अपनी फ्रेंड के साथ, एंजॉय दैट कमिटमेंट एंड कम बैक सून। ओके, गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। जी, अब हमारे साथ सिस्टर यास्मीन आप हैं। आप खुदावंद की प्रस्तुत कीजिए, फिर दुआ भी कीजिएगा। और दुआ ज्यादा जो है ना हम करेंगे आज के खुदावंद फेसबुक के ऊपर। हमारे बहुत से ऐसे लोग जो कि खुदावंद की खिदमत करने वाले हैं, वो आए हमारे साथ मिले, हमारे साथ काम करें और खुदावंद का नाम जलाल पाए। जी, आमीन, आमीन। थैंक यू जीसस, गॉड ब्लेस यू ऑल। हम खुदावंद के नाम की तारीफ करेंगे और उनकी सताइश में गीत लेंगे। ज़बूर नंबर 103 गाएंगे। तू आके मेरी जान मुबारक खुदा है, तू आके मेरी जान मुबारक खुदा है, तेरों से दाही ना पवित्र सदा है, तेरों से दाही ना पवित्र सदा है, तू आके मेरी जान कदी भी ना भूल बख्शिशा दियानु, कदी भी ना भूल बख्शिशा दियानु, तू कह मेरी जान मुबारक खुदा है, तू कह मेरी जान मुबारक खुदा है, तू आके मेरी जान तेरे सारे पापानु ओए मिटांदा, तेरे सारे पापानु ओए मिटांदा, तेरे सारे रोगां तो देंदा शिफा, थैंक यू जीसस। तेरे सारे रोगां तो देंदा शिफा है, तू आके मेरी जान थैंक यू जीसस। खुदावंद तेरा शुक्र हो। तेरी जान नू मौत तो बचांदा, तेरी जान
Thank you, Jesus. ਤੂੰ ਚੰਗੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਹੋਏ ਜਾਂਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਚੰਗੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਹੋਏ ਜਾਂਦਾ, ਤੇਰੀ ਉਮਰ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਬਖਸ਼ਦਾ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਉਮਰ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਬਖਸ਼ਦਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਆਖੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ, ਉਕਾਬਾਂ ਦੇ ਵਾਂਗਰ ਤੈਨੂੰ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਕੇ, ਉਕਾਬਾਂ ਦੇ ਵਾਂਗਰ ਤੈਨੂੰ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਕੇ, ਉਹ ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਨੂੰ ਕਰਦਾ ਨਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਨੂੰ ਕਰਦਾ ਨਿਆ ਹੈ, ਤੂੰ ਆਖੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ। आमीन। थैंक यू जीसस, थैंक यू। आमीन, हालेलुया। खुदावंद आपके साथ, आपको बरकत दे और आपको अपने जलाल, अपनी कुदरत, अपने प्यार, अपने कमाल में हमेशा खुदावंद छुपा के रखे। जी सिस्टर जी, और भी गाइए खुदावंद की हम्द में बढ़िए, क्योंकि आज आप हमारे साथ हैं। अगर गिल फैमिली आती तो एकदम से मुझे बताइएगा, लेकिन ये कि अभी आप और भी खुदावंद की प्रस्तिश करें। हाँ जी बच्चे, हम करते हैं बिल्कुल। आमीन, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू खुदावंद, आपके नाम की तारीफ हो। हाँ जी, हम गाएंगे ज़बूर नंबर 122। Yes, मैं खुश होया जदों Thank you, मैनू Lord. Thank you, मेरे आखन कबीर। लगे, यस, आओ यहोवा दे घर चलिए, यस लॉर्ड, आओ यहोवा दे घर चलिए, आमीन, हालेलुया। होया जदों मैनू आखन लगे, ए यरूशलेम तू खुदावंद दा शहर, आमीन, हालेलुया। यरूशलेम तू खुदावंद दा शहर, तेरे बुयां विच हुण खड़े साडे पैर, तेरे बुयां विच हुण खड़े साडे पैर, मैं खुश होया जद मैनू आखन लगे, आमीन, हालेलुया। ए यरूशलेम तू अजाइब बनी, ए यरूशलेम तू अजाइब बनी, तेरी सारी वस्तु है लाड़ी गनी, तेरी सारी वस्तु है लाड़ी गनी, Amen. Yes, Lord. Thank you, Jesus. होया जद मैनू आखन लगे, Amen. Yes, Lord. Praise the Lord. ते जिस विच यहोवा दी सब टोलियां, Amen. Hallelujah. जिस विच यहोवा दी सब टोलियां, गवाही दी खातिर है चढ़ जांदियां, Amen. Hallelujah. गवाही दी खातिर Thank you, Jesus. चढ़ जांदियां, Thank you, Jesus. Thank you, Badsha. होया जद मैनू आखन लगे, Amen. Yes, Lord. ता इस्राएल दे ओ शाहिद बनन, Yes, Lord. ता इस्राएल दे ओ शाहिद बनन, यहोवा दे नाम दी सताइश करन,
Jesus. Thank you میرے یسوع راجا. Thank you میرے خداوند. Thank you میرے Jesus. ثنا آپ بھی تیار ہیں گیت گانے کے لیے؟ عدالت دیتا کہ اس وچ درے ہے عدالت دیتا یس کہ داؤد دے سب گھرانے دیتا کہ داؤد دے سب گھرانے دیتا Thank you Jesus. خوش ہویا جد مینوں آکھن لگے Amen. Hallelujah. یہوہ دے گھر چلیے Yes Papa. یہوہ دے گھر چلیے Yes Jesus. خوش ہویا جد مینوں آنکھن لگے کہ آؤ یہوہ دے گھر چلیے. Amen. ہاللویا. خداوند آپ کو بہت برکت دے. خداوند آپ کے ساتھ ہو. اور ثنا اگر آپ مجھے اس وقت سن رہی ہیں تو آپ مجھے ابھی کال کریں ابھی، اور پھر آپ گیت گائیے، اور پھر اس کے بعد سسٹر یاسمین جو ہے وہ پرے کریں گی. اور آپ بھی دعا کر سکتی ہیں. نو پرابلم. 2 بندے بھی کر سکتے ہیں. سسٹر ثنا کین یو کال می ناؤ؟ چلے جی. سسٹر یاسمین آپ ہوتی جی. پریز دی لارڈ. ہاں جی. پریز دی لارڈ. کوئی نہ سنگا بھونک رہا ہے، پھونک رہا کوئی ہے. نہ سنگا بھونک رہا سسٹر جی، ہے، سسٹر ثنا، بادلوں پہ یسوع ثنا، جلدا رہا ہے، ثنا آپ بادلوں سنتے پہ نہیں ہو. یسوع پھونک رہا ہے. جلدا رہا ہے. اس کے پیار کے شمع جلائیں، پھولوں سے اس کی راہ سجائیں. اس کے پیار کی شمع جلائیں، پھولوں سے اس کی راہ سجائیں. ہم کو لینے وہ آ رہا ہے، ہم کو لینے وہ آ رہا ہے. بادلوں پہ یسوع چلدا رہا ہے. ہوشانہ کے نعرے لگائیں، آگے ہی آگے بڑھتے جائیں. جیون دینے وہ آ رہا Yes ہے، Lord. Thank you بادلوں Jesus. پہ یسوع چلدا رہا ہے. بادلوں پہ وہی یسوع چلتا شہر رہا. میں داخل ہوں گے جن کے کتاب میں نام ملیں گے. وہی شہر میں داخل ہوں گے جن کے کتاب میں نام ملیں گے. ان کو لینے وہ آ رہا آمین. ہے، ہاللویا. ان کو لینے وہ آ رہا ہے. بادلوں پہ یسوع چلتا رہا ہے. بادلوں پہ یسوع چلتا رہا ہے. پریز دی لارڈ. آمین. خداوند تیرا شکر، تیری ہم تیری تعریف کرتی ہوں آج کے دن کے لیے، اس موقع کے لیے، ہر ایک زندگی کے لیے تیری برکت چاہتی ہوں، تیری بلیسنگز چاہتی ہوں. ہر ایک چیز کا شکر کرتی ہوں. ہر روز تو ہمیں نئی زندگی دیتا ہے، نئی نعمتوں سے نوازتا ہے. خداوند تیرے ہوتے میں کسی چیز کی کمی نہ ہو. تیرے نام میں ہم برکت پاتے جائیں اور بڑھتے جائیں، فضل پاتے جائیں، اور ابلیس کے تمام راستے، تمام بندشیں یسوع تیرے نام سے ختم ہوتی جائیں اور تجھ میں ہم سرفرازی پائیں. سسٹر ایسٹر کے لیے میں صحت و تندرستی اور زندگی مانگتی ہوں. ان کے گھرانے کے لیے فیملی برکت مانگتی ہوں. اپنے گھرانے کے لیے، ندیم فیملی کے لیے، گل فیملی کے، سسٹر سائمہ کے لیے، سسٹر یاسمین کے لیے، تمام گھرانوں کے لیے خداوند تیری بلیسنگز، تیرا رحمت والا، تیرا برکت والا ہاتھ چاہتی ہوں. Yes. پاکستان کے لیے سلامتی کی برکت اور بلیسنگز چاہتی ہوں. Yes. Thank you Jesus. ایک چیز کو چھونا، ہر ایک چیز میں تیرا نام، تیرا فضل، تیری برکت ہو. ربا اور شندہ خداوندہ ربارا ہمیں زندہ شرمندہ نہ ربا ہونا دینا. ہر ضرورت کو، مشیح ہر کمی کو ربارا پورے کرنے زندہ والا تو ہے. ربارا تیرے نام میں شندہ ہم بڑھتے ربارا جائیں، زندہ فضل ربا پاتے جائیں. خداوندہ تیرے تو میں کوئی پریشانی ہو، اپنے تمام کام منصوبے ارادے تیرے پاک نام میں Yes. سب کچھ تیرے حق میں رکھتے ہوئے. خداوندہ ہمیں شر سے، ہر برائی سے بچانا. تمام دنیا کے لیے، ملکوں کے لیے پیس چاہتی ہوں. یسوع تیرے نام میں کرونا ختم ہو جائے. تمام بیماریاں، بے روزگاریاں، Yes Jesus.
तमाम बुराइयां, खुदा तमाम नशा, तमाम जो है यीशु तेरे नाम में खत्म हो जाए और सब लोग तुझ में शादमानी और कामरानी और फतह और बरकत पाते जाए, हर रोज बढ़ते जाए। खुदावंद खुशगवार मौसम के लिए तेरी आगे मिन्नत करती हूँ, पाकिस्तान के लिए, Amen. तमाम दुनिया के लिए बरकत चाहती हूँ, तमाम बीमारों Yes, के लिए Jesus. खुदावंद, Yes, तमाम सफर करने Jesus. वालों के साथ हो, उन पे तेरा Yes. हाथ हुआ है खुदावंद। सब आपका जो कोई शुक्र हो, शर के आपका मंसूबे शुक्र बना रहा है, कहीं पे बुराई हो, यीशु तेरे Yes, नाम से खत्म होती Jesus. जाए। हर यीशु अच्छे के की, नाम से, हर यीशु एक के की नाम हिफाजत रहनुमाई करना, खासकर अपने आमीन। घराने के लिए और अपने घराने के बच्चों के लिए तेरी राबा एक दुआ शंदारा मांगते बारा हैं खुदावंद। सिंदारा बा ना सिर्फ शंदारा तालीम में बल्कि तेरे नाम में बढ़ते जाए, Yes. अक्ल दे, हिकमत दे, Yes. और खुदावंद वो अच्छी तालीम मुहैया कर, अच्छे दोस्त, अच्छे टीचर्स, अच्छे Amen. Amen. अच्छे दोस्तों के साथ साथ उनको नवाज, ताकि वो अच्छी रहनुमाई पाए, अच्छा हमें ब्लेसिंग दे कि हम अच्छी उनकी तरबियत कर सके। तमाम बच्चों के लिए तेरी बहुत ब्लेसिंग्स बरकत चाहती हूँ, तमाम जिंदगियों के लिए, हर एक चीज के लिए तेरा शुक्र करती हूँ, मांगती हूँ और पा लेती हूँ। खुदावंद तेरी सुनसी के नाम से आमीन। आमीन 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 हालेलुया। खुदा आपको बहुत बरकत दे और आपके साथ हो। सिस्टर ने मेरे ख्याल में वो किया होता है, ऑफ किया होता है, तो उन्होंने मेरी बात नहीं सुनी, लेकिन खुदा उनके साथ हो। जी सिस्टर सिस्टर यास्मीन, आप साथ आप दुआ कीजिए, पहले सबके लिए दुआ करेंगी और उसके बाद फिर आप कलाम के लिए भी दुआ कीजिए। मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा टाइम आज हम दुआ में ज्यादा गुजारें, थोड़ा दुआ को इस तरह से करें कि हर एक के लिए बहुत अच्छी तरह से दुआ कीजिए, और ख़ास तौर पे इसलिए दुआ करें कि खुदावंद तो हमारे फेसबुक की मिनिस्ट्री को बढ़ा खुदावंद, और हमारे विडो सल्वेशन ग्रुप में भी खुदावंद जो लोग नहीं आ पा रहे उनके रास्ते भी खुदावंद हमवार करे ताकि वो भी आ सके। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। खुदावंदों के खुदावंद, बादशाहों के बादशाह, लश्करों के खुदा, खुदावंद एक दफा फिर शुक्रगुजारी के साथ, सारी मनाजात के साथ आपके फाटकों में एंटर होते हैं खुदावंद, और शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद आप भले हैं और आपकी शफकत अब्दी है खुदावंद। आपका कहर दम भर का है खुदावंद, लेकिन रहम उम्र भर का है। रात को शायद रोना पड़े पर सुबह को खुशी की नौबत आती है खुदावंद। आपके ये खूबसूरत वादे जो हमारी तसल्ली का बाइस है खुदावंद, और आपका खूबसूरत कलाम खुदावंद, और आपके ऐसा और लाठी खुदावंद जो हमारे लिए वाकई में खुदावंद खुशी का बाइस है, तसल्ली का बाइस है खुदावंद। हम चाहते हैं खुदावंद के इस वक्त जितने मेंबरान फेसबुक पर हैं खुदावंद, और खुदावंद जीसस इज माइन इंटरनेशनल मिनिस्ट्री के वसीला से हैं, और खुदावंद वे टू सल्वेशन में है खुदावंद, सबको बहुत बरकत दे, ब्लेस करें खुदावंद। खुदावंद लोग जिस वजह से नहीं आ पाते खुदावंद, हर तरह की खुदावंद रुकावटें जाती रहे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, और खुदावंद इब्लीस जो भी वार करने की कोशिश करता है उन्हें रिब्यूक करते हैं इन माइटी नेम ऑफ जीसस। हम उन तमाम घरानों को खुदावंद यीशु मसीह के कभी हाथों में देते हैं जो इस वक्त खुदावंद की आवाज सुनने को है, खुदावंद के खूबसूरत कलाम को सुनने को है, और जिन्होंने खुदावंद की सताइश में हिस्सा लिया है खुदावंद एक एक घराने को बरकत दे, बड़ा रहम दिखाए, बड़ा फजल दिखाए खुदावंद। वे टू सल्वेशन में जितने मेंबरान हमारे साथ होते हैं खुदावंद, आज कुछ जिस वजह से हमारे साथ नहीं है खुदावंद, हम चाहते हैं वो जिस भी रुकावट में है खुदावंद वो सारी रुकावटें जाती रहे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से। इंटरनेट के हर मसले को खुदावंद यीशु मसीह के हाथों में देते हैं खुदावंद, और खुदावंद चाहते हैं कि लोग ज्यादा से ज्यादा आए, और खुदावंद आपके नाम से भीड़ लगे, और जब भीड़ लगती है खुदावंद तो आपके लोगों पर तरस आता है खुदावंद, और खुदावंद आपने जब भीड़ लगी खुदावंद लोगों को ढेर भर खाना खिलाया है खुदावंद। आज भी जब भीड़ लगती है खुदावंद तो वाकई में जब हम बैठते हैं खुदावंद तो हमारी जिंदगी में गवाहियां खुदावंद यीशु मसीह के नाम से आती है, और खुदावंद हम सना शाइन को, खुदावंद सिस्टर नरगिस को, और खुदावंद और जितने घराने हमारे साथ जमा है खुदावंद, हम नाम बनाम दर्जा बदर्जा सबको आपके होली ब्लड में कवर करते हैं, क्योंकि खुदावंद आप सबके नामों को जानते हैं खुदावंद। हम पास्टर आस्टर और साहिबा पर खास आपका ब्लड लगाते हैं खुदावंद, खुदावंद चाहते हैं कि जिस तरह ये आपकी खिदमत कर रही हैं खुदावंद और करती भी रही हैं खुदावंद, अपनी बेटी को बड़ी बरकत दे खुदावंद, बड़ा साथ उनके साथ रखें खुदावंद, अपना पाक फेवर दिखाएं खुदावंद, और आपकी बेटी खुदावंद बड़ी कुव्वत पाकर है खुदावंद, आपके नाम को जलाल दो, उनकी जवानी को काबू की मानिंद बनाए खुदावंद। खुदावंद अपनी बेटी को अपने सार लाठी से तसल्ली दे खुदावंद, आपका सार लाठी उनके लिए खुशी और तसल्ली का बाइस हो खुदावंद, और इब्लीस का हर बात जय खुदावंद यीशु मसीह के नाम से। आज भी जब खुदावंद हम आपका कलाम पढ़ेंगे खुदावंद,
आपकी खूबसूरत आवाज सुनेंगे खुदावन। तो या खुदावन आपके कलाम में जोर है, आपके कलाम में कुव्वत है, आपके कलाम में ताकत है खुदावन, आपके कलाम में हीलिंग है खुदावन, आपके कलाम में खुशी है, आपके कलाम में तसल्ली है खुदावन। जब सब दरवाजे हम पर बंद होते हैं खुदावन, तो हम आपके कलाम को खोलते हैं तो हर बंद दरवाजा खुल जाता है खुदावन, यीशु मसीह के वादों के वसीले से खुदावन। आज भी खुदावन जो लोग कलाम पढ़ रहे हैं खुदावन, हम आपसे इंतजार करते हैं कि आपके खूबसूरत वादे उनकी जिंदगी में गवाहियों की सूरत में काम करें खुदावन, क्योंकि आपके वादों ने खुदावन हमें वाकई में खुदावन हर वबा से बचा के रखा, हर तकलीफ से बचा के रखा खुदावन, हर मुश्किल से छुपा के रखा खुदावन। तो आज भी यह खुदावन हम चाहते हैं आपके खूबसूरत जब कलाम को खोला जाए खुदावन, और आपका खूबसूरत मैसेज खुदावन जब घर घर जाए, आपकी आवाज खुदावन, तो खुदावन जिन घरों में आंसू है, तंग दस्ती है खुदावन, कामों में रुकावटें हैं खुदावन, बच्चों की शादियों में रुकावटें हैं खुदावन, मेरे खुदावन कंसीव नहीं कर पा रही जहाँ पर खुदावन, हम चाहते हैं खुदावन कि आपके कलाम के वसीले से अबलीस का हर बंधन टूट जाए खुदावन, और खुदावन बादशाहों के बादशाह आपको लोगों पर तरस आए खुदावन, क्योंकि आपने कहा कि मैं हमेशा न झगड़ूंगा और सदा गजबनाक न रहूंगा, क्योंकि मेरे हजूर और जाने जो मैंने पैदा की हैं बेताब हो जाती हैं। या खुदावंद आप वाकई में नहीं चाहते कि आपने जरूर जाने पैदा की है खुदावंद तो बेताब हो, आप अपने कलाम के वसीले से उन्हें तसल्ली देते हैं, अपने खूबसूरत वादे हमारी जिंदगियों में निभाते हैं खुदावंद। तो आज भी खुदावंद इस प्रेयर मीटिंग को बड़ी बरकत दें खुदावंद, खुदावंद जितने प्रेयर मीटिंग को सुने खुदावंद और बाद में भी सुने खुदावंद, वो आपके नाम से ब्लेस रहे खुदावंद, यीशु मसीह के नाम से। और खुदावंद हम एक दफा फिर चाहते हैं खुदावंद कि जो बीमार है वो शिफा पा जाए, जिनके कामों में रुकावटें वो जाती रहे, और अभी तक जिनकी जिंदगी में गवाहियां नहीं आई, आज खुदा के खूबसूरत कलाम के वसीले से वो ईमान से रिसीव करेंगे, तो हमारा ईमान है उनकी जिंदगी में जबरदस्त गवाहियां खुदावंद यीशु मसीह के नाम से आएंगी, क्योंकि उसके दाहिने हाथ में बल्कि दराजी और बाएं हाथ में दौलत और इज्जत है, हर तरह की अथॉरिटी उनके पास है, और ऐसा इख्तियार किसी के पास नहीं है सिवाय खुदावंद के खुदावंद बादशाह के बादशाह यीशु मसीह के अलावा। वो यह यही है, कहते हैं मैं मुहैया करता हूँ। या खुदावंद आपके वादे आपके कलाम के वसीले से आज हर घर में असर दिखाएं, आमीन। आमीन आमीन आमीन। जी आज हमारा थर्सडे का डे था, मगर मैंने कहा आज हमारे है नहीं तो हम किस तरह से वो करें प्रस्तुत, तो मैंने कहा आज कलाम की तरफ ही आते हैं। जी सिस्टर जी आज हम क्या करेंगे? अखबार? हाँ जी बाजी अखबार कर लेते हैं जी, अखबार, और खुदा ने कुव्वत दी तो फिर उसकी तरफ भी आ जाएंगे, लुक्का की तरफ, ताकि मुकद्दस बुक। चैप्टर नंबर 16 करना है अखबार का। अच्छा जी, इसके कितने चैप्टर्स रह गए हैं भाई? 16, अभी तकरीबन हाफ हुआ है ना, हाफ हुआ है, तकरीबन हाफ से ज्यादा। और कितनी वर्सेस हैं? 34। चलें जी, आप लोग दो दो करके आप लोग करते जाएं, वैसे मैं सुनती हूँ सिर्फ, ठीक है? मैं चाह रही हूँ कि आज मैं ना अपने गले के लिए खास दुआ करूंगी, काफी देर तक। देखिए बेहतर भी हुआ, खुदा का शुक्र है, काम के लिए खड़े होते हैं, आपने दुआ भी की है ना, तो उसकी वजह से भी खुदा उनका शुक्र। लेकिन ये कि आज मुझे बहुत टाइम मैंने देना है ताकि यीशु के नाम से मेरा गला मुकम्मल शफा पाए। मेरे खुदावंद ने मुझे बहुत बड़ी शफा दी है। आपको पता है कि रेडिएशन जो होती है बॉडी में, एक्स्ट्रा रेडिएशन मेरी चली गई, और बहुत ज्यादा तकलीफ का बायस होती है, और बिल्कुल फील मैं यहाँ पे, आपको पता है कि 2 दिन पहले मैं काम ही नहीं कर सक रही थी, यहाँ पे बैठ नहीं सक रही थी, लेकिन दुआओं से हमने कंटिन्यू रखा। मगर यीशु का शुक्र है कि 2 दिनों से मेरे स्काइप ग्रुप भी मेरे साथ दुआ कर रहे हैं, लेकिन मैं बहुत टाइम खुदावंद में गुजारती हूँ। मैं पास्टर अल्फ रुकाव जो है उनका जो चर्च है उसमें अटेंड करती हूँ, जैसे अटेंड होता ना आप उसमें बैठ जाते हैं ऐसे, और तो इस तरह से खुदा ने मुझे कुव्वत दी है बहुत ज्यादा, और उसका शुक्र हो, खुदावंद के नाम की तारीफ हो कि बाइबल मुकद्दस में लिखा है वो मेरी उंगलियों को लड़ना सिखाता है, वो हमें खुदावंद हमें लड़ना सिखाता है, क्योंकि पास्टर अल्फ रुकाव जो है वो बहुत ज्यादा बरकत वाले पास्टर है, बहुत ज्यादा, हमसे इंतहाई ज्यादा। बेशक खुदावंद हमारे वसीले से भी खुदावंद बहुत बड़े बड़े काम करते हैं, मगर वो उनके वसीले से मुर्दे भी जिंदा हुए और भी बहुत कुछ, और वो डेली, और मैंने हमें दूसरों की जो मस्सा है उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो मुझे पता है कि मुझे यहाँ से मिलेगा, तो इसलिए मैं वहाँ पे रोज बैठती हूँ और खुदावंद से दुआ करती हूँ, और खुदावंद ने मुझे बहुत शिफा दी है, उसका शुक्र हो, पाकिया हुआ का। जी
جی بھائی ندیم آپ سے شروع کرتے ہیں. 16 سے 16. جی بھائی خداوند کے مقدس کلام میں سے ہم پڑھیں گے اخبار 16 باب. اس کا عنوان ہے یوم کفارہ. اور ہارون کے 2 بیٹوں کی وفات کے بعد جب وہ خداوند کے نزدیک آئے اور مر گئے، خداوند موسیٰ سے ہم کلام ہوا اور خداوند نے موسیٰ سے کہا اپنے بھائی ہارون سے کہہ کہ وہ ہر وقت پردہ کے اندر کے پاک ترین مقام سرپوش کے پاس جو صندوق کے اوپر ہے نہ آیا کرے تاکہ وہ مر نہ جائے، کیونکہ میں سرپوش پر ابر میں دکھائی دوں گا. آمین. تو یہ فرسٹ آیت میں دیکھتے ہیں کہ جب ہارون کے 2 بیٹوں کی ڈیتھ ہوگی تو خداوند ان کے نزدیک آئے اور آپ کو یاد ہے کیسے ڈیتھ ہوئی تھی؟ آپ کو یاد ہے کیسے ڈیتھ ہوئی تھی؟ ہم نے پڑھا تھا یہ خداوند کے نزدیک آ گئے تھے. میں خداوند نے منع کیا تھا کہ وہاں نہیں آنا. ہاں تو آگ نازل ہوئی تھی، یہ مجھے یاد ہے. آگ نازل ہوئی تھی تو ان کو، مگر مجھے تھوڑا سا بھول گیا کہ کیا وجہ تھی. تو خداوند موسیٰ نے ان سے پھر خداوند اور موسیٰ سے ہم کلام ہوئے اور خداوند نے ان سے کہا کہ اپنے بھائی ہارون سے کہیں کہ وہ جو پردہ وہ جہاں اندر پاک ترین جگہ ہے وہاں پہ نہ آئیں، کیونکہ وہاں پہ خداوند خود حاضر ہوتے ہیں، اپنے آپ کو دکھاتے ہیں. تو اگر کوئی آئے گا وہاں پہ تو وہ مر جائے گا. تو خداوند نے یہاں پہ تنبیہ کی ہے اس دوسری آیت میں. اور ورس 3 اور ہارون پاک ترین مقام میں اس طرح آئے کہ خدا قطع کی قربانی کے لیے ایک بچڑا اور سوخت کی قربانی کے لیے ایک مینڈا لائے. تو پھر انہوں نے دکھایا کہ کیسے ہارون اس پاک ترین مقام پر آئے کہ انہوں نے قطع کی قربانی کے لیے ایک بچڑا اور سوخت کی قربانی کے لیے ایک مینڈا لائے اپنے ساتھ. ورس نمبر 4 اور وہ کتان کا مقدس کرتا پہنے اور اس کے تن پر کتان کا پاجامہ ہو ہوادار کتان بجے لکھا ہوا ہوادار کتان کے کمر بند سے اس کی کمر کسی ہوئی ہو اور کتان ہی کا امامہ اس کے سر پر بندھا ہو. یہ مقدس لباس ہیں اور وہ ان کو پانی سے نہا کر پہنے. تو یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ مقدس کتان کے کرتا پہنے اور کس طرح انہوں نے آنا ہے وہاں پہ اور کس طرح کا لباس پہننا ہے. کمر بند سے اس کی کمر کسی ہوئی ہو اور کتان ہی کا امامہ اس کے سر پر بندھا ہو اور سر بھی امامے سے ڈھکا ہونا چاہیے. تو یہ مقدس لباس ہے اور وہ لباس بھی پانی سے نہا کے اپنے آپ کو صاف کر کے وہ پہننا چاہیے. تو ورس نمبر 5 اور بنی اسرائیل کی جماعت سے خطا کی قربانی کے لیے 2 بکرے اور سوختی قربانی کے لیے ایک مینڈا لے. اور بنی اسرائیل کی جماعت سے وہ قربانی کے لیے 2 بکرے اور سوختی قربانی کے لیے ایک مینڈا لے. تو یہ تو میرے خیال میں پوری جماعت کے لیے خدا نے مانگا ہوگا نا، ان کے لیے. ورس نمبر 6 اور ہارون خطا کی قربانی کے بچڑے کو جو اس کی طرف سے ہے گزران کر اپنے اور اپنے گھر کے لیے کفارہ دے. ہاں جی. تو ہارون کے لیے بھی خدا نے کہا ہے کہ خطا کی قربانی کے لیے بچڑے کو جو اس کی طرف سے ہے گزران کر اپنے اور اپنے گھر کے لیے کفارہ دے. تو جو کاہن ہے وہ بھی بری نہیں ہے، اس کو بھی کفارہ دینا پڑے گا اور اس کو بھی قربانی کرنی پڑے گی. یہاں پہ ہم بتایا گیا ہے. پھر ان 2 بکروں کو لے کر ان کو خیمہ اجتماع کے دروازہ پر خدا کے حضور کھڑا کرے. تو خیمہ اجتماع کے یہاں پر اور کہا گیا ہے کہ 2 بکروں کو لے کر خیمہ اجتماع کے سامنے خداوند کے حضور کھڑا کرے 2 بکروں کو، اور ہارون ان دونوں بکروں پر چٹھیاں ڈالے، ایک چٹھی خدا کے لیے اور دوسری عزازیل کے لیے ہو. تو یہ باجی چٹھیاں کیسے ڈالی جا سکتی ہیں؟ دیکھتے ہیں انگلش میں کیا لکھا ہوا. چٹھیوں کا مطلب کیا چاہتے ہیں یہ؟ واٹ از دیٹ؟ لیویٹیکس چیپٹر 16 اور ورس نمبر کیا ہے؟ جی ورس نمبر 7. اچھا. then
He used to take the 2 goats. 8 میں یہاں بھی 8 میں ہے اور ہارون ان دونوں بکروں پر چٹھیاں ڈالے. اچھا ایک جیسے وہ نہیں قرا ڈالتے ہیں قرا. He used to cast lots for 2 goats, one for the Lord and the other for the scapegoat. ہاں یعنی کہ آپ نے ایک قسم کا جو ہوتا نہیں ہے قرا ڈالنا ہے کہ کون سی جو ہے اس کو 2 چیزوں کے لیے استعمال ہونا نا, ایک تو خدا کے لیے اور دوسری کو چھوڑ دیتے تھے نا. یہ مطلب لائک کون سی گوٹ چھوڑی جائے گی کون سی نہیں. تو یہ جی. اور ورس نمبر 9, اور جس بکرے پر خداوند کے نام کی چٹھی نکلے اسے ہارون لے کر خطا کی قربانی کے لیے چڑھائے. آگے لکھا ہے, انہوں نے ایکسپلین بھی کر دیا. ورس نمبر 10, لیکن جس بکرے پر عزازیل کے نام کی چٹھی نکلے وہ خداوند کے حضور زندہ کھڑا کیا جائے تاکہ اس سے کفارہ دیا جائے اور وہ عزازیل کے لیے بیابان میں چھوڑ دیا جائے. جی اس کو یہ اس میں تو تقریباً سارا کچھ کلیئر ہی ہے. ورس نمبر 11, اور ہارون خطا کی قربانی کے بچڑے کو جو اس کی طرف سے ہے آگے لا کر اپنے اور اپنے گھر کے لیے کفارہ دے اور اس بچڑے کو جو اس کی طرف سے خطا کی قربانی کے لیے ہے ذبح کرے. تو اس میں ورس نمبر 11 میں بتایا گیا کہ ہارون خطا کی قربانی کے لیے بچڑے کو جو اس کی طرف سے ہے آگے لا کر اپنے گھر کے لیے کفارہ دے اور بچڑے کو جو اس کی طرف سے خطا کی قربانی کے لیے ہے ذبح کرے. تو وہاں پہ خداوند نے اسے کہا کہ کس طرح کرنا ہے سارا کچھ, ذبح کیسے کرنا ہے بچڑے کو. ورس نمبر 12, اور وہ ایک بخور دان کو لے جس میں خداوند کے مذبح پر کی آگ سے کے انگارے بھرے ہوں اور اپنی مٹھیاں باریک خوشبودار بخور سے بھر لے اور اسے پردہ کے اندر لائے. جی یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ وہ ایک بخور دان کو لے جس میں آگ خداوند کے مذبح سے لی جائے اور اس میں بخور ڈال کر اس کو بخور دان کو اندر لایا جائے تاکہ اس پردہ کے اندر جہاں پہ خداوند کی آمد متوقع ہوتی ہے. جی اچھا میں ذرا تھوڑا سا نا عزازیل جو ہے نا اس کا بتانا چاہتی ہوں. عزازیل جو ہے یہ اس بکرے مطلب ایک رسم ہوتی تھی. ایک رسم کیا تھی کہ ایک تو جیسے چٹھیاں ڈالیں لکھا قرا ڈالنا, یعنی کہ قرا ڈال کے دیکھنا ہے کہ کس کے نام پہ کیا آتا ہے. تو ایک جو ہے نا وہ ہے کہ پہلے تو یہ ہے کہ خدا کی قربانی کے لیے کون سا نام نکلتا ہے کس والے بکرے کا, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد دوسرا جو ہے عزازیل کے لیے اس کو بیابان میں چھوڑ دیا جاتا ہے. اس میں اس کے سر کے اوپر نا کیا کہتے ہیں, ہاں اس کے اوپر سارے لوگوں کے گناہ رکھے جاتے ہیں یا جس کے لیے بھی وہ قربانی اس کے گناہ رکھے جاتے ہیں اور پھر اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے اور ولڈرنس میں بیابان میں چھوڑا جاتا ہے, ٹھیک ہے, جیسے یہاں پہ لکھا ہوا ہے. اور وہ عزازیل کے لیے بیابان میں چھوڑ دیا جائے, یعنی کہ وہ گناہ کی جو گناہ اس کے اوپر ہوں گے اس کی وہ ہوگی کہ وہ گناہ اس کے اوپر چلے گئے اور وہ پھر اس کو بیابان میں چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ بھی ایک طریقہ ہے اس کا گناہوں کے رہائی کرنے کا. جی جی ورس نمبر 13, اور اس بخور کو خداوند کے حضور آگ میں ڈالے تاکہ بخور کا دھواں سرپوش کو جو شہادت کے صندوق کے اوپر سے چھپا لے کہ وہ ہلاک نہ ہو. جی وہ یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ وہ مقصد کیا ہے اس کا کہ وہ اس سے دھواں نکلے گا اور میرا خیال ہے اس دھوئیں سے جو خداوند کا جلال ہے وہ تھوڑا سا اس میں سے وہ بچت ہو جائے گی تاکہ جب دھواں ہوگا تو دھوئیں میں تو بندہ ایک دوسرے کو نہیں دیکھ سکتے, دھواں چھپا لیتا ہے تو اس سے وہ ہلاک نہیں ہوں گے. یہ میرے خیال اس کا مقصد تھا کیونکہ جہاں وہاں بھی خداوند کی موجودگی میں ان کا جلال بہت ہوتا ہے. جو شہادت کے صندوق پر ہے چھپا لے کہ وہ ہلاک. ورس نمبر 14, پھر وہ اس بچڑے کا کچھ خون لے کر اسے اپنی انگلی سے مشرق کی طرف سرپوش کے اوپر چھڑکے اور سرپوش کے آگے بھی کچھ خون اپنی انگلی سے 7 بار چھڑکے. تو یہاں پہ بھی 7 بار لکھا گیا ہے. 7 کا لفظ بائبل میں بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے. 7 دن 7 بار 7 دن اپنے آپ کو
علیحدہ رکھنا ہے. تو 7 کا لفظ بائبل میں بہت زیادہ لکھا گیا. 7 دن میں ہی دنیا بنائی گئی تھی, 6 دن میں بنائی گئی تھی, 7واں دن آرام کا لیا گیا تھا. تو خداوند کے حضور میں یہ 7 جو بائبل میں کافی دفعہ دیا گیا ہے. پھر ورس نمبر 15, پھر وہ خطا کی قربانی کے اس بکرے کو ذبح کرے جو جماعت کی طرف سے ہے, اور اس کے خون کو پردہ کے اندر لا کر جو کچھ اس نے بچڑے کے خون سے کیا تھا وہی اس سے بھی کرے, اور اسے سرپوش کے اوپر اور اس کے سامنے چھڑکے. تو یہاں پہ بتایا گیا کہ وہ بکرے کو جو ذبح کر کے جو جماعت کی طرف سے ہے اس کے خون کو پر اندر لا کر جو کچھ بچڑے کے ساتھ جن کے ساتھ دفع کیا گیا وہی وہ اس خون کے ساتھ بھی کرے, اور سرپوش کے اوپر اور اس کے سامنے چھڑکے. ورس نمبر 16, اور بنی اسرائیل کی ساری نجاستوں اور گناہوں اور خطاؤں کے سبب سے پاک ترین مقام کے لیے کفارہ دے, اور ایسا ہی وہ خیمہ اجتماع کے لیے بھی کرے جو ان کے ساتھ ان کی نجاستوں کے درمیان رہتا ہے. تو یہ جو قربانی دی گئی ہے وہ ساری بنی اسرائیل کے گناہوں کی, ان کے جو برے کام ہیں, غلیظ کام ہیں, نجاست غلیظ چیز کو کہتے ہیں, ان کے لیے اور خطاؤں کے لیے اور پاک ترین مقام کے کفارہ کے لیے دی جائے, اور وہ خیمہ کے اجتماع کے لیے بھی کرے جو ان کے ساتھ ان کے نجاستوں کے درمیان رہتا ہے. تو خیمہ نے جو خیمہ اجتماع رہتا ہے اس کے لیے بھی انہیں قربانی دینی پڑتی ہے, کہ وہ ان کے میرا خیال ہے خراج دیتے ہیں کہ خداوند نے ان کی وہ غلیظ ہیں, پاک ہیں, گناہ گار ہیں, لیکن اس کے باوجود خداوند نے خیمہ اجتماع کو رکھا ہوا ہے ان کے درمیان, تو اس کے لیے بھی وہ قربانی دیتے ہیں. ورس نمبر 17, اور جب وہ کفارہ دینے کو پاک ترین مقام کے اندر جائے تو جب تک وہ اپنے اور اپنے گھرانے اور بنی اسرائیل کی ساری جماعت کے لیے کفارہ دے کر باہر نہ آ جائے اس وقت تک کوئی آدمی خیمہ اجتماع کے اندر نہ رہے. تو یہاں پر بتایا گیا کہ میرے خیال یہ ہارون کے لیے کہا گیا ہے کہ وہ کاہن تھے, جب وہ جائیں اندر اور پاک ترین مقام کے اندر جائیں تو تب تک اپنے گھرانے اور بنی اسرائیل کی ساری جماعت کے لیے کفارہ دے کر جب تک وہ باہر نہیں آ جاتے کسی کو خیمہ کے اندر جانے کی اجازت نہیں تھی. ورس نمبر 18, پھر وہ نکل کر اب اس مذبح کے پاس جو خداوند کے حضور ہے جائے اور اس کے لیے کفارہ دے, اور اس بچڑے اور بکرے کا تھوڑا تھوڑا سا خون لے کر مذبح کے سینگوں پر گردا گرد لگائے. تو یہ پھر بتایا گیا کہ وہ جب نکلیں اور جو اس کے پاس مذبح کا جو خداوند کے حضور میں دیا گیا ہے اس کے جو کفارہ کے لیے دیا گیا ہے بچڑے اور بکرے کا جو تھوڑا تھوڑا خون لے کر اور اس کے سینگوں پر لگائے, جو باہر مذبح کے گردا گرد لگائے جائے. یہ سینگ میرے خیال سسٹر جی مذبح کے باہر لگے ہوں گے. ہاں جی, وہ یاد ہے نا, میں آپ کو تصویر بھی دکھا چکی ہوں جو ہر مذبح کے چاروں کونوں پہ لگے ہوئے تھے سینگ, یاد ہے؟ ہاں جی. تو یہ یہاں پہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند ایک انصاف والا خدا ہے, تو کیونکہ گناہ کی جو قربانی ہے یا معافی ہے وہ خون کے تھرو ہی ہے, تو یہ جو خون تھے یہ کافی نہیں تھے جو ہمیں خداوند ہمیں یہاں تیار کر رہے ہیں بڑی قربانی کے لیے, جو ایک خداوند یسوع مسیح نے دینی تھی. کیونکہ یہ شروع سے ہی یہ آ رہا ہے. لوگ کہتے ہیں نا کہ خداوند مسیح مرنا ضرور تھا, ان کا خون ضرور تھا, خدا ہر کام کر سکتا ہے, لیکن خداوند کی عقل ہم سے بہت بڑی ہے, ہمیں ابھی نہیں اس کا پتا, لیکن خداوند نے ایک طریقہ یہی رکھا تھا, اور خداوند کو زیادہ پتا ہے. انہیں پتا تھا کہ گناہ کی قربانی صرف اور صرف خون ہے, اور یہ ہمیں شروع سے سٹارٹ میں تیار کیا جا رہا ہے, شریعت ہمیں بتا رہی ہے. اور پھر جب یہ خون ہے یہ بکروں کا یہ تھوڑے قربانی یہ ساری انسانی کی قربانی کے لیے کافی نہیں تھا. تو خداوند نے اپنے بیٹے کو بھیجا جو اسپیشل تھے, ڈی این اے ان کا ڈفرینٹ تھا, اور ان کا جو خون تھا وہ تو ایک اسپیشل چیز تھی, اور اس کے تھرو اس کے فضل کے تھرو, کیونکہ اگر ہم خداوند انصاف والا خدا ہے, تو خداوند اگر انصاف کرتے تو شریعت تو ایسی بھاری ہے کہ ہم انسان اس کا بوجھ اٹھا نہیں سکتے. ہم تو سارے میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی بچ سکتا تھا. تو خداوند نے کیونکہ انصاف والے تھے تو وہ بے انصافی بھی نہیں کرنا چاہتے تھے, تو پھر انہوں نے ہم پہ فضل کیا, اور وہ فضل ہے جیسس. تو ہمیں اس کے لیے خداوند کا بہت بہت شکر ادا کرتے. یس, تھینک یو جیسس. جی سسٹر یاسمین, آپ نے کون سی ورس تک پڑھا بھائی؟ جی میں نے ورس نمبر 18 تک پڑھا. اچھا جی, سسٹر یاسمین پہلے آپ ذرا
اخبار کی کتاب اور اس کا 10واں چیپٹر اور 1 سے 7 ورس تک پڑھیں، تاکہ ہمیں پہلے ایک دو پھر سے پڑھ لینے میں کوئی خرچ نہیں ہوتا، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ یہ کیا وجہ ہوئی تھی جس کی وجہ سے ان کو یہ مر گئے تھے، ہارون کے جو بیٹے ہیں، تاکہ گاڈ بلیس یو آل. ہم پڑھیں گے احبار اس کا باب نمبر 10 اور آیت نمبر 1 سے لے کے 10 تک 7 تک 7 تک سوری. اور ندب اور ابیہو باجی وہ پاسٹر صاحبہ یہ ابیہو ہے نا؟ ابو ہو، یہ ابی ہو، ہاں جی. ابیہو نے جو ہارون کے بیٹے تھے اپنے اپنے بخور دان کو لے کر ان میں آگ بھری اور اس پر اور اوپری آگ جس کا حکم خداوند نے ان کو نہیں دیا تھا خداوند کو حضور گزرانی. یہ تھی ریزن ان دونوں کے مرنے کی ریزن جو تھی نا، وہ میں دیکھنا چاہ رہی تھی کہ کیا ہے. تو یہ دیکھیں انہوں نے بخور دان کے اوپر آگ بھری ہے اور اس کے اوپر اوپری آگ بھی ڈالی ہے، جس کا خداوند نے جو دیکھیں کتنی عجیب بات ہے کہ چھوٹی سی بات سے، لیکن اس کو ہم چھوٹی کہہ سکتے ہیں، لیکن خداوند کے حکم کو نہ ماننا ایگزیکٹلی جیسے خداوند نے کہا ہے. اور آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ خداوند کے بندہ موسیٰ نے بھی، خدا نے کہا تھا چٹان پہ تو اپنی سٹک مارے گا نا، اپنا عصا مارے گا تو پانی نکلے گا، اور انہوں نے 2 دفعہ مار دیا تھا. خدا نے 1 دفعہ کہا تھا، انہوں نے 2 دفعہ مار دیا. وہ بھی خداوند نے اسے ان کو بھی کہہ دیا کہ تو نے، حالانکہ وہ کتنا خداوند کا دوست کہلاتے ہیں جو بزرگ موسیٰ ہے، لیکن خداوند نے ان کے کہنے پہ، ان کے 2 دفعہ کرنے پہ خداوند نے ان کو کہا تھا کہ تو کنعان جو وعدہ کی زمین تو نہیں دیکھے گا. دیکھے اتنی بڑی سزا، ایک شخص 40 ایئرز تک لے کے جا رہا ہے ان کو، لیکن خداوند نے کہا کہ نہیں دیکھے گا. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ دیکھیں یہ ہارون کے بیٹے ہیں جو کہ اتنا بڑا خداوند کا کاہن تھا، لیکن کیا ہوا کہ انہوں نے وہ آگ، یعنی کہ جو خداوند نے نہیں کہی، اور بخور دان میں انہوں نے آگ بھری ہے، اور جب انہوں نے اس کے اوپر آگ بھری ہے جس کا خداوند نے حکم نہیں دیا، تو آگ خداوند کے حضور سے نکلی اور ان دونوں کو کھا گئی، اور وہ خداوند کے حضور مر گئے. یعنی کہ خدا اس وقت کتنا زیادہ ایک دم سے برائی کا بدلہ اسی وقت ملتا تھا. مگر میں خداوند کا شکر کرتی ہوں، ہم ضرور شکر کرتے ہیں خداوند کا کہ ابھی ہمارے پاس فضل کے دور سے ہم گزر رہے ہیں، مگر فضل کے دور نے دیکھیں کتنی مسئلے بھی ڈال دیے ہوئے ہیں کہ خداوند مجھے معاف کرے. یہ لفظ نہیں کہنا چاہیے، مگر مجھے کہنا یہ چاہیے کہ جو لوگ ہیں اتنے زیادہ اب ہو گئے ہوئے ہیں، لاپرواہ ہو گئے ہوئے ہیں کہ کسی کو پتہ ہی نہیں. اب دیکھیں یہاں پر ہم دیکھتے ہیں ان کو پتہ ہوتا تھا کہ ہم نے جانا ہے، عبادت کرنی ہے، اپنے گناہ بخشوانے ہیں، سب کچھ. اب گناہوں پہ گناہ ہو رہے ہیں لیکن کوئی پتہ نہیں، گناہ بخشوانے کا کوئی پتہ نہیں اب. لیکن یہی ہے کہ فضل میں پھر ہمیں دعا کرنی چاہیے اس دور کے لیے. ہم دعا کریں خداوند سے کہ خداوند تو ان لوگوں کو سب کو اپنے پاک لہو کی قدرت میں چھپا، اور خداوند یسوع جی سب کو پیارے خداوند خدا فضل کی طرف لا. ہم سارے دعا کیا کریں سارے کرسچنز کے لیے، جہاں جہاں پہ ہمارے پاکستانیاں ہمارے باہر کے ملکوں میں ہیں، سب کے لیے خداوند سے روز دعا کریں کہ خداوند لے کے آئے ان کو، کہ یہ آپ کے قدموں میں آئے، اور یہ خداوند اپنے گناہوں سے معافی مانگے اور توبہ کریں. ٹھیک ہے سسٹر جی؟ میرا خیال میں آگے پڑھنے کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے؟ میرا خیال ہے کیونکہ مجھے پتہ چل گیا، پر میں ذرا نا مجھے تھوڑا سا مکس اپ ہو گیا تھا کہ کیا وجہ تھی کہ انہوں نے نا یہ کیوں مرے تھے. تو میں نے کہا ایک دفعہ پتہ ہو، جب ہم بائبل اسٹڈی کر رہے ہیں تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے ہر چیز کا، اور کبھی کبھی بھول بھی سکتے ہیں، لیکن ہم اس کو پھر سے دیکھ لیں. جی سسٹر جی اب آپ آ جائیں. ہاں جی پڑھیں گے ہم بار باب نمبر 16 اور اس کی آیت نمبر 19 سے. گناہ اٹھا لے جانے والا بکرا. اچھا. اور کچھ خون اس کے اوپر 7 بار اپنی انگلی سے چھڑک کے اور اسے بنی اسرائیل کی نجاستوں سے پاک اور مقدس کرے. اور جب وہ پاک ترین مقام اور خیمہ اجتماع اور مذبح کے لیے کفارہ دے چکے تو اس زندہ بکرے کو آگے لائے.
और हारून अपने दोनों हाथ उस जिंदा बकरे के सर पर रखकर उसके ऊपर बनी इसराइल की सब बदकारियों और उनके सब गुनाहों और खताओं का इकरार करे और उनको उस बकरे के सर पर धर कर उसे किसी शख्स के हाथ जो इस काम के लिए तैयार हो बियाबान में भजवा दे। तो इसमें यही बयान किया जा रहा है कि गुनाह उठा लेने वाला बकरा कि किस तरह सब कुछ उसके ऊपर रखना है और बकरे के ऊपर रखना है और किस तरह फिर उसको एक ऐसा शख्स के हाथ जो इस काम के लिए तैयार हो बियाबान में भिजवा दे और वो बकरा उनकी सब बदकारियां अपने ऊपर लादे हुए किसी वीराना में ले जाएगा। सो वो उस बकरे को बियाबान में छोड़ दे। फिर हारून खैमा इज्तिमा में आकर कतान के सारे लिबास को जिसे उसने पाक तरीन मकाम में जाते वक्त पहना था उतारे और उसको वहीं रहने दे। फिर वो इसी पाक जगह में पानी से गुस्ल करके और अपने कपड़े पहन ले और बाहर आकर अपनी सोख्ती कुर्बानी और जमायत की सोख्ती कुर्बानी गुजराने और अपने लिए और जमायत के लिए कफारा दे और खता की कुर्बानी की चर्बी को मज़बा पर जलाए। इसमें यही बयान किया गया है कि और वो बकरा उनकी सब बदकारियां अपने ऊपर लादे हुए किसी वीरान जगह में ले जाएगा। सो वो उस बकरे को बियाबान में छोड़ दे। फिर हारून खैमा इज्तिमा में आकर कतान के सारे लिबास को जिसे उसने पाक तरीन मकाम में जाते वक्त पहना था उतारे और उसको वहीं रहने दे। फिर वो इसी पाक जगह में पानी से गुस्ल करके अपने कपड़े पहन ले और बाहर आकर अपनी सोख्ती कुर्बानी और जमायत की सोख्ती कुर्बानी गुजराने और अपने लिए और जमायत के लिए कफारा दे और खता की कुर्बानी की चर्बी को मज़बा पर जलाए। और जो आदमी बकरे को अज़ाज़ील के लिए छोड़कर आए वो अपने कपड़े धोए और पानी से नहाए। इसके बाद वो लश्करगाह में दाखिल हो और खता की कुर्बानी के बछड़े को और खता की कुर्बानी के बकरे को जिनका खून पाक तरीन मकाम में कफारा के लिए पहुंचाया जाए उनको वो लश्करगाह से बाहर ले जाए और उनकी खाल और गोश्त और फजलात को आग में जला दे और जो उनको जलाए वो अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे। इसके बाद वो लश्करगाह में दाखिल हो। तो ये खुदावंद ने सारे हुक्म दिए हैं कि बकरे के साथ जो हो उसके बाद लाजमी है कि गुस्ल लिया जाए और उसके बाद फिर गुस्ल लेने के बाद लश्करगाह में दाखिल हुआ जाए। आगे वर्स नंबर 29 से है योम कफारा कैसे मनाया जाए। ये अभी हमने जो वर्स नंबर 19 से लेके और वर्स नंबर 28 तक हमने पढ़ा है कि गुनाह उठा ले जाने वाला बकरा और किस तरह बकरे के ऊपर गुनाह रखे जाते हैं और गुनाह रखने के बाद बकरे को वीराने में छोड़ दिया जाता है और फिर जब छोड़ दिया जाता है तो जो भी मतलब के रस्में बाद में रह जाती हैं वो किस तरह मतलब के लश्करगाह में दाखिल होना है उनके लिए। तो पहले नहाना लाजमी है और फिर कपड़े तब्दील करके तो फिर लश्करगाह में दाखिल हो। तो अब वर्स नंबर 29 से हम पढ़ेंगे यूम कफारा कैसे मनाया जाए। और ये तुम्हारे लिए एक दायमी कानून हो कि 7वें महीने की 10वीं तारीख को तुम अपनी अपनी जान को दुख देना। उस दिन कोई वो परदेसी हो या वो देसी हो या परदेसी तो तुम्हारे बीच बदुबाश रखता हो किसी तरह का काम ना करे कि उस रोज तुम्हारे वास्ते तुमको पाक करने के लिए कफारा दिया जाएगा। तो तुम सब गुनाहों से खुदावंद के हुजूर पाक ठहरोगे। ये तुम्हारे लिए खास आराम का सबत होगा। तुम उस दिन अपनी अपनी जान को दुख देना, ये दायमी कानून है। और जो अपने बाप की जगह काहन होने के लिए मसा और मखसूस किया जाए वो काहन कफारा दिया करे, यानी कतान के मुकद्दस लिबास को पहनकर वो मकदस के लिए कफारा दे और खामा इज्तिमा और मज़बा के लिए कफारा दे और काहनों और जमायत के सब लोगों के लिए कफारा दे। सो ये तुम्हारे लिए एक दायमी कानून हो कि तुम बनी इसराइल के वास्ते साल में एक दफा उनके सब गुनाहों का कफारा दो और उससे जैसा खुदावंद ने मूसा को हुक्म दिया था वैसा ही किया। आमीन। कलाम पाक के पढ़े जाने सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। हालेलुया। चलें जी, वेरी गुड। आज खुदावंद का शुक्र है हमने एक और चीज सीखी है। जो
बकरे को जो बियाबान में छोड़ने वाला था, ये फर्स्ट टाइम ही देखा है इसमें। और खुदावंद का शुक्र है कि खूबसूरत, और आगे भी अखबार जो है ये भी शरीयत की किताब है, और खुदावंद का शुक्र है कि इसमें हम ज्यादा, और कितना एक दफा नहाओ, फिर ये नहाओ, फिर कपड़े धो, और कितना कुछ आप बताएं क्या है। यीशु मसीह ने सब चीजें खत्म कर दी हैं, और खुदावंद का शुक्र करते हैं खुदावंद के खूबसूरत काम के लिए। अपनी जिंदगी को यीशु राजा ने अपनी जान को हमारे लिए आप खुदावंद ने इतना बड़ी कुर्बानी देकर हमारी जान को खुदावंद ने आजादी दे दी है। देखे, खुदावंद ने सिर्फ ये नहीं कि हमारे गुनाह उठा लिए, बल्कि हमारा इन सब चीजों से, इन रस्मों से, इतनी बड़ी बड़ी रस्मों से खुदावंद का शुक्र है कि हम लोग निकल चुके हैं। शुक्र करते हैं, उसके नाम की तारीफ करते हैं। जी अभी हाँ जी, एक पास्टर साहब है, एक्सक्यूज मी, मेरे ज़हन में भी ये सवाल आया कि वो खुदावंद ने एक जगह कहा हुआ है कि मैं शरीयत को मनसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूँ। तो जिस तरह इन्होंने बकरे के ऊपर डाला है, सारे गुनाह डाल दिए हैं, तो मेरी आंखों में एकदम से वो मंजर आया कि इसी तरह जीसस ने हमारी खातिर बरा बने, और उन्होंने हमारे सबके गुनाह उठाए और उसका कफारा दिया। तो वो सही उन्होंने कहा है कि मैं शरीयत को मनसूख करने नहीं आया बल्कि पूरा करने आया, तो उन्होंने पूरा किया है खुदावंद के सारी शरीयत को। आमीन, हालेलुया। सारी शरीयत को यीशु मसीह पूरा करने आए थे, और पूरा इसी तरह से होना था कि यीशु मसीह ने अपने आप को पेश कर दिया। एक जिस तरह से बकरा जो है वो ये काम करता था और उसको बियाबान में छोड़ा जाता था, लेकिन अब यीशु मसीह ने खुद अपनी जान देकर वो सब चीजें खत्म कर दी हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, जैसे भी भाई नदीम भी कह रहे थे कि खुदावंद का डीएनए डिफरेंट था, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये एक ही था, यीशु मसीह का लहू बस, और कोई लहू ये काम नहीं कर सकता था। बाकी सब दुनिया जो है वो गुनाह से पैदा हुई है। सब हम आदम और हवा की जो नस्ल है उससे आ रहे हैं, सारे के सारे जितने हम हैं पूरी दुनिया में, क्योंकि आदम और हवा जो थे उनको खुदा ने बनाया था, और उसके बाद सारे उनसे पैदा हुए। लेकिन जब हम लोग देखते हैं कि व्हाट यू से, जब हम देखते हैं कि यीशु मसीह पैदा हुए, तो यीशु मसीह एक डिफरेंट नस्ल से पैदा हुए। यीशु मसीह, माँ मरियम ने उनको पैदा जरूर किया एज वुमन, लेकिन पाक रूह अंदर गया, पाक रूह की कुदरत से वो हामला हुई, पाक रूह से ये बेटा पैदा हुआ था। ये बच्चा जो पाक रूह से पैदा हुआ, इसके अंदर कोई गुनाह नहीं था, क्योंकि पाक रूह कौन है? होली, कदूस, परफेक्ट, कंप्लीट, ठीक है, सब चीजें। पाक रूह जो है वो खुदा है, खुदा का रूह। तो वो अंदर जाके माँ मरियम के अंदर वो नाजिल हुआ, और उससे वो बेबी पैदा हुआ। इसलिए गुनाह बिल्कुल भी नहीं था। ये ब्लड क्लीन था, साफ था। ये ब्लड जो था ना, ये कर सकता था, ये गुनाहों को उठा सकता था, ठीक है, ये गुनाहों को उठा सकता था। तो खुदावंद का शुक्र करते हैं उसके नाम के लिए, उसके प्यार के लिए। ये खुदावंद का प्यार, और खुदा ने खुद नीचे आकर हमारे लिए कफारा बने यीशु राजा। और इतने मुश्किल टाइम 33 इयर्स, आसमानों का राजा जो है, आसमानों का जिसकी तारीफ होती थी, प्रस्तिश होती थी आसमान के ऊपर, वो नीचे आया और आके हमारे जैसे लोगों के दरमियान रहा। तो खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे और आपके साथ हो। गॉड ब्लेस यू ऑल। जी अभी हम भाई नदीम आप दुआ भी करें और हमारे बाप की दुआ करें, और उसके बाद हम खत्म करते हैं। जी गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदा से हम शुक्र करते हैं सारे प्रेयर मीटिंग के लिए, इन सारे लोगों के लिए, और इस महफिल के लिए जो डेली हम आपकी शान में आपके नाम की को जलाल देते हैं। आपका कलाम पढ़ा जाता है, आपके कलाम से बरकत दी जाती है। बहुत सी फैमिली के घरों में जहाँ पे कलाम नहीं पढ़ा जाता डेली, वहाँ पे इजीली सिर्फ एक बटन ऑन करने के साथ आप इस दुआया मीटिंग में शामिल हो सकते हैं। इस ब्लेसिंग के लिए हम शुक्र अदा करते हैं, इस टेक्नोलॉजी के लिए शुक्र अदा करते हैं। और हम चाहते हैं जिसके इस ग्रुप की महफिलों को, उसकी बरकतों को, इसकी लोगों को और बढ़ाएं जीसस, और इसकी व्यूअरशिप ज्यादा बने बढ़े जीसस, और सब स्पेशली हम बाजी के लिए उनको कंप्लीट हील करें जीसस। आप सब कुछ करने वाले खुदा हैं जीसस। आमीन, थैंक यू जीसस। लोगों की
जवानी दें जीसस, ताकि वो आपके लिए खड़ी हों और आपके नाम Amen. को हमेशा दें और आपका झंडा हमेशा अपने हाथों में ऊंचा रखें जीसस। उनको ताकत दे, हिम्मत दे और इसकी फैमिली को हर एक की शैतानी वार से बचा के रखें जीसस। ये पूरे खानदान को होली ब्लड में छुपाते हैं, इस पूरे ग्रुप को होली ब्लड में छुपाते हैं जीसस। जो भी ऑनलाइन भी हैं जीसस, उनकी फैमिलीज को भी, उनके तमाम जो कुछ भी जकड़े हैं वो आजाद हों जीसस। उनकी तमाम मुश्किलात आपसे बढ़कर कोई नहीं जानता और आपके आगे रखते हैं जीसस। आप उनको सॉल्व करने वाले खुदा हैं जीसस, और हम ईमान से मांगते हैं क्योंकि ईमान से मांगने वाले के लिए हर चीज पॉसिबल है। तो हम आपके वादों को आपको याद दिलाते हैं जीसस, और हम सब के लिए ऐसे बड़े बड़े काम करें। हम आए, यहाँ पर आए, आपने जिस तरह पहले किए हैं, और भी हम आपसे मांगते हैं ताकि हम आपके Thank you, बड़े बड़े Jesus. लोगों तक अपने बता सकें कि हमारे खुदा ने कितने बड़े बड़े काम पहले भी किए हैं, अब भी किए हैं और करता रहेगा जीसस। और हम इस ईमान से दुआ मांगते हैं जीसस के ये सारा ग्रुप जीसस बहुत तरक्की करेगा और आपके नाम को जलाल देगा। आप कोई भी भेड़ों को वापस लाने में बड़ा रोल अदा करेगा जीसस। जो कुछ भी सेटबैक चाहते हैं जीसस, हमको हौसला दे, हिम्मत दे, ताकि हम साबित कदमी के साथ आपके मजबूत रास्ते पे चलते हैं जीसस। और ये सीधा रास्ता है, इसके लिए हम शुक्रिया अदा करते हैं कि हमें आपने हमारे दिलों को खोला कि हम सही रास्ते खुदा को पहचाने, जिसमें शिफा है, जिसमें निजात जीसस। और ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। और जिस तरह बाजी ने कहा था कि हम किस लिए अमीर हैं, हम इसलिए अमीर हैं, हम रिचेस्ट पर्सन है। मेरे ख्याल हम बिल गेट हमारे सामने कुछ भी नहीं है, क्योंकि हम आपको जानते हैं जीसस। और ये चीज हमसे कभी भी आप वापस ना लें। इसलिए हम जीसस, हम सब के लिए मैं दुआ मांगता हूँ, इस ब्लेसिंग के लिए दुआ मांगता हूँ जीसस। इस ग्रुप को बहुत तरक्की दे जीसस, इसके सारे मेंबर्स को आपके लहू में छुपाता हूँ जीसस। और हम इसी तरह ये महफिल सजाते रहे जीसस, और आपके नाम को जला देते रहे। मांगता और पालकता के लिए मैं जलाई नाम में आमीन। आमीन आमीन। इससे पहले कि आप हमारे बाप की दुआ करें, मैं पीछे आपके नजर दरवाजा जा रही हूँ। मेरे बैग पे देखें, जहाँ पे मेरी ये बुक शेल्फ है, इसमें ये क्रॉस जो है उसको देखें, ये कितनी लाइट है इसके अंदर। पीछे देखें, मेरी आज नजर खुदा ने इसके ऊपर दलवाई है, लेकिन लाइट मुझे आपके कान के बिल्कुल राइट ईयर के व्हाइट कलर की है। हाँ, व्हाइट कलर की तो लेकिन लगता नहीं जैसे रोशनी निकल रही है उसके अंदर से। जी। हालांकि बिल्कुल नॉर्मल। आज बल्कि मेरी नजर इसके ऊपर ज्यादा खुदावंद ने दिलवाई है, तो मैं देख रही हूँ, बार बार मैं इसको देख रही हूँ कि इतनी, मैं आपको नजदीक से भी दिखाती हूँ। कोई भी ऐसी अभी व्हाइट चीज है, ये व्हाइट है, और भी चीजें व्हाइट है, उसी तरह की है व्हाइट। देखिए ये भी व्हाइट है, ये भी व्हाइट है साथ, लेकिन ये चमक रही है, देखा आपने? जी जी, हम देख रहे हैं। लेकिन ये देखिए, ये बिल्कुल नॉर्मल है, बिल्कुल नॉर्मल ऐसे ये है। तो मैं एंड में भी, शुरू में भी खुदावंद ने मुझे दिखाया, और एंड में भी मैंने देखा, ये तो चमक रही है। खुदावंद का शुक्र है, क्योंकि इसके ऊपर यीशु मसीह जो थे वो कुर्बान हुए थे। खुदावंद का शुक्र करते हैं, खुदावंद के प्यार के लिए, उसके नाम की तारीफ हो। जी आप करें दुआ। देखा था आप नॉर्मल लग रही है, देखा अभी आपने नॉर्मल लग रही है, हाँ जी, अभी नॉर्मल लग रही है, लेकिन उसमें रोशनी नजर आ रही थी। खुदावंद का शुक्र हो। जी आप करें दुआ, हमारे बाप की दुआ, और उसके बाद बरकत के कलमात से हम रुखसत होते हैं। पहला तवारीख 4 बाब उसकी 10 आयत से, ऐसे रहे कि खुदा तू मुझे वाकई बरकत दे, खुदा तू मेरी कदम को बढ़ा, तेरा दाहिना हाथ मुझ पर हो, तू मुझे बदी से बचा जो मेरे काम का बायस ना हो। जो कुछ मैंने मांगा है वो आपने दे दिया है। वी रिसीव इट इन द माइटी नेम ऑफ जीसस। थैंक यू जीसस। हम सबको हमेशा देने वाला हाथ बना के रख, हर घर में खुशहाली हो जीसस। तमाम वे टू सल्वेशन जीसस इज माय मिनिस्ट्री। और जितने भी हमारे साथ व्यूअर्स हैं फेसबुक पे, उन पे, उनकी फैमिलीज पे, उनके फ्रेंड्स पे आपका फजल मांगते हैं, क्योंकि आपका फजल हमारे लिए काफी है। थैंक यू जीसस, आपके खूबसूरत वालों के लिए जो कभी भी नहीं टलने। दुआ रुबानी आपकी शिकायत अदा करेंगे। हमारे बाप, थैंक यू लॉर्ड, आत्मा न जाए, आपकी खुदा बादशाही तेरे है, शुक्र। आपकी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्ज माफ करते हैं, आप भी हमारे कर्ज हमें माफ करें, और हमें आजमाइश में न लाएं बल्कि बुराई से बचाएं, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा आपकी है। आमीन आमीन। इससे पहले कि मैं बरकत के कलमात बोलूं, देखिए मैं नीचे गई हूँ, नीचे अपनी सारी मेरी जितनी वो थी ना वीडियोस में, मैंने देखने लगी थी कि बाकियों में भी कर रही है, शाइन के नहीं हो रही। यहाँ पे हम बिल्कुल भी हाथ भी नहीं यहाँ पे लगाते, क्योंकि ऐसी जगह के जाने की जरूरत ही नहीं पड़ती। और सारी बाकी वीडियोस में बिल्कुल शाइन नहीं कर रही, लेकिन यीशु का शुक्र है, ये खुदावंद मेरी तवज्जो तब से दिलवा रहे थे इसके ऊपर, और मैं बड़ी हैरान हो रही थी कि ये चमक कैसे रही है। और जब मैंने एंड में भी फिर खुदावंद एंड में फिर मुझे मेरी तवज्जो दिलवाई है, और देखिए मैंने अभी आपके सामने रखी है,
اور آپ نہیں چمک رہی ہو. نیچے کی ساری پہلے میری ویڈیوز آپ روز کی دیکھیں. یہ خداوند کا شکر ہے, خداوند کے نام کی تعریف ہو, آپ کے نام کی حمد و ثنا, آپ کے نام کی پرستش ہو, خداوند کا شکر ہو. کتنی خوبصورت خداوند نے آج ہمیں برکت دی ہے کہ خداوند کی کراس جو ہے وہ شائن کر رہی ہے. یسوع کے نام کی تعریف, اور وہی تھا خداوند کا پیار تھا اس کے اوپر. شکر ہو, اس کے نام کی تعریف ہو. اور اس کا مسا ہے جو کہ ہمیں بتاتا ہے کہ میں ہوں تمہارے ساتھ. اس کا شکر ہو باپ کا. چلو جی, میں اینڈ میں پھر کوشش کروں گی کہ میں تھوڑی سی اس کی پوزیشنز چینج, لیکن میں نے دیکھا ہے باقی سارے پچھلے اس میں نہیں ہے, بالکل نہیں چمک رہی ہے. دیکھیں آج چمک رہی ہے, خداوند کا شکر ہے, اس کے نام کی تعریف ہو بادشاہ کی. آج کے دن وہ چمک رہی ہے. او مائی گاڈ, خوبصورت, بیوٹیفل. چلے جی, بلکہ سٹارٹنگ میں آپ دیکھیں گے تو سٹارٹنگ سے ہی چمک رہی تھی, اور ابھی میں نے واپس رکھی ہے تو اب نہیں چمک رہی. اور پیچھے بھی دیکھیں ایک ہی جگہ پہ پڑی تھی ہمیشہ, لیکن نہیں چمک رہی تھی. شکر ہے, کتنی بڑی بات ہے, خداوند کے نام کی تعریف ہو. ہاں جی سسٹر جی, میں تھوڑا سا میرا وہ گلا ہے خراب. خداوند آپ کو بہت برکت دے, آپ کے ساتھ ہو. اور میں تھوڑی سی, میری طبیعت ٹھیک نہیں رہی, اس نے بہت بڑا معجزہ کیا میرے خداوند نے, مجھے پھر سے بحال کیا, اس کا شکر ہو. اب سے لے کے خداوند یسوع مسیح کا فضل, خدا پاک کی محبت, پاک روح کی رفاقت اور شراکت مسیح یسوع کے خون خریدوں کے ساتھ اور ان کے بھی ساتھ رہے جو ابھی تک خداوند یسوع مسیح کے خون سے نہیں خریدے گئے. خداوند یسوع مسیح کا فضل وے ٹو سلویشن گروپ کے ساتھ, جیزس از مائنڈ منسٹریز کے ساتھ, ہم سب کے ساتھ. خداوند جتنے فیس بک پہ ہماری فیملیز ہیں سب کے ساتھ خداوند آپ کا پاک فضل چاہتی ہوں. سسٹر نرگس اور ان کی فیملی کے لیے خداوند میں آپ کا پاک فضل چاہتی ہوں. سسٹر ثنا ان کی ساری فیملی کے لیے آپ کا پاک فضل چاہتی ہوں. سسٹر سائمہ ان کی ساری فیملی کے لیے خداوند, جنید بھائی ان کی فیملی کے لیے, جتنے خداوند ہمارے ساتھ گل فیملی نہیں ہے خداوند ان کے ساتھ آپ کا پاک فضل. خداوند بھائی ندیم ان کی وائف ان کے بچوں کے لیے آپ کا پاک فضل. جتنے خداوند میں نام لینے بھول گئی ہوں لیکن آپ نہیں بھول سکتے کسی کو, ان سب کے لیے آپ کا پاک فضل چاہتی ہوں. آپ کا پاک فضل خداوند خدا سارے ملکوں کے لیے, سارے شہروں کے لیے, ہم سب کے لیے, ہمارے دوستوں کے لیے, ہمارے بہن بھائیوں کے لیے, سب کے لیے یسوع جی کا فضل. شکر کرتے ہیں خداوند جو کہ امریکہ میں خاص طور پہ کرونا کا جو پرابلم ہے وہ کم ہوا ہے. تیرا شکر ہو خداوند, آپ بہت عظیم ہے, بہت پاک ہے, آپ جلالی ہیں, آپ مہربان ہیں خداوند. آپ کا پاک فضل میں اپنے بچوں کے ساتھ بھی چاہتی ہوں, میری یسوع راجا اپنے ساتھ بھی چاہتی ہوں. ہمیں اپنے فضل میں بالکل چھپا کے رکھ. اور خداوند یسوع آپ کا پاک فضل قیدیوں کے ساتھ, خاص طور پہ جو آپ کے نام کے لیے قید ہیں, بیماروں کے ساتھ خداوند خدا, جتنے پیاری یسوع راجا خداوند خدا جتنے خداوند بیمار, لاچار, غریب ہیں یسوع جی, سب کے ساتھ آپ کا پاک فضل. اور خداوند آپ کا پاک فضل اسرائیل کے ساتھ, اور ان کو برکت دیتے ہیں یسوع کے نام سے, آمین. خداوند آپ سب کو برکت دے اور آپ کو محفوظ رکھے. خداوند اپنا چہرہ آپ کی طرف جلوہ گر فرمائے اور آپ کو سلامتی بخشے. خداوند اپنا چہرہ آپ کی طرف متوجہ کرے اور آپ کو برکت دے, مسیح یسوع کے نام سے, آمین. گاڈ بلیس یو آل. چلے میں تھوڑا سا چینج کرتی ہوں, مجھے بتائیے گا کہ روشنی ہوتی ہے کہ نہیں, دیکھیے گا ہوئی ہے کہ نہیں ہے. نہیں ہے کیونکہ وہ میں نے نیچے بھی دیکھی ہے, ایک ہی پوزیشن پہ تھی کافی دنوں سے, لیکن آج میرے خداوند کا شکر, اس کے پیار کے لیے, بہت پیارا خداوند ہے, اس کے نام کی تعریف ہو. اوکے جی, گاڈ بلیس یو, خداوند آپ کو برکت.